अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी जअल शहादतल हुसैन عظیم مریض ده دعا مولا شهادت مریض ده اوصف عرض بکن که مولا حسین جهاد ده عباس سلمدار جهاد ده شهزاده علی اکبر جهاد طول سر جهاد بردی رسول ایستنا سجاد مولا یزید در بطن تدفیش یزید در بطن کفیلا نو بسلا مولا بیلور ده کربلا طرف بستر کی وکړو ولې کار کې وکړو بابا حسین لور حسین ایتو جنگ ایتو جهاد رسول ترا عباس ایتو جهاد رسول خلک استر کی وکړو نن سجود مولا ظالم تر دوی کوم حالات کې وګورئ نمک के कफिला एक कोफी बाज़ोर बंदिरोला सजोद मौलाना की तस्बीह यहाँ मनस्तर की दगड़वी कफिले तो युज़्मोन निकली की युज़्मोन दे असरतुल और सरादे निकले रोहलो ज़लिमोन सरा निज़ो की मरगल सरादी उधर जोन स्तर की वगड़ोले एवोई नेज़े की एवो का सराई इब्लोर हबीब मरगल हो देगा ऐसे दाज़ोन उमर रोह बुद्धिर और सरादे अकुल का सरा से ये हबीब मरगल और सरा निज़ाइन नरावो हस्ता रागी वो कुछ दूष्टो ये प्लोर यूजर इस्माइल ज़िंदावी आगाम वो मरगल लवोखली या प्लोर मरगल रही निज़े के रावोनवी इस पिक्चर की कोई हबीब बज़र्गोर इस्माइल लोडो बकों मरगल लेतों सरावो हस्ता वो सज्जोद मोलो आत्मा नस्ल मुचाकल प्लोर मरगल दस्तर की वो लड़ावने बाबा खाल को मोन यंगानी की जमलों ज़माने ज़िंदानी बाबा मोन गिला वाले की मोन नस्ल तड़ लेती नंदा अब मोलो शादात रिज़ाले यो बंजो ने तबायों के मामूस नोस्ते कफिला यजीद दरबार तारोला यजीद दरबार के कफिला नोस्त दे सजो मोनो है नोस्त भी यजीद यो हाल को जो दरबार की नोस्त हाल को ए हुसैन ज़वाई मोलो सजो रगले दे कचीरी हुसैन बोंदी जो करजा बोंदी रोशी दल सजो मोलो न बदला हो कोई दल जो लगे ना होगा सरोगा यो कास दरबार की पहुंच दो यजीद दरियाई यजीदा ए वो जान की जो हुसैन मतरू की सलगी दलेवा वाला अंदर बदला सजो मोला नवाखलो सजो मोलो नोस दे आगा सलीम राहू सजो मोलो
کله مولا حسین وباندې ګزار کولو زه لګېدم ایمو بدن یې جمع نه وي ایمو بدن باندې خط نه و زه غواړم سچور مولاني هغه لاندې ګزار وکړم څه ابوله نتونه وچاته کوم یزید جزا دویر کو زلی ولاړ دی آمنا سجاد روشن ابا وچاته کوم یزید سترګې کې دا شي ګزار وکړي او آکاش ولاړ دی ګزار نه کوي یزید بیا ورته ګزار ولې نه کوي آمنا آکاش ته کېږي لړزېږي د متروکت نه ولوېده غاږې ورباندې وکړو عملونه لږې سترګې وکړه سجاد مولا شا کې د روح ځای نه برېښي زه مولا باندې کوم ځای باندې ګزار وکړم الله زدان امام هیري خلات دی زنګدان خلات دی امام باقي ورته ناست دی امام صاحب امام باقي ناست دی ای مولا غاږې باندې وکړو ما باقي رسویا لږ نه خورو ته کوز کا مولا چې نه ده ای مولا طرف فرار کې دی او غاږې ورباندې ما باقي رسویا لږ نه خورو ته کوز کا مولا غواړي ځان خورو ته کوز کړي زویدا ورباندې وکړو بابا جان ولې کوزېږي څه واده دی څه سبب دی زنګدان خو د پلاندو کې خوند کوي مولا دی ما باقي